अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं जनाब महमूद ख़ान बंगश साहब के यहाँ। जैसा कि नाजरीन आप जानते हैं कि रमज़ान के शुरू होते ही मुसलमानों में हुब्बुल वतनी, हमदर्दी और भाईचारे का जो जज्बा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर यही जज्बा पूरे साल हमारे मुसलमानों में रहे तो कोई वजह नहीं कि आज मुसलमान कौम अजीम से अजीम तर होती जाए। नाजरीन, जैसा कि हमने पहले भी आपको बहुत से प्रोग्राम्स में बहुत सी लोगों से मिलवाया, अच्छी अच्छी बातें करवाईं। बंगश साहब का आपको तारीफ़ करवाता चलूँ कि बंगश साहब मुतअद्दिद उलमाए मुशाइख ऑफ काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी भी हैं और इसके अलावा समाजी और सियासी रहनुमा भी हैं। आज हम कुछ रमज़ान के हवाले से भी इनसे बात करेंगे और जो मौजूदा पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल जा रही है उस पर भी इनसे थोड़ा सा इनके ख्यालात जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बंगश साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि रमज़ान कैसे गुजर आया। शुक्र जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का बड़ा करम है कि रब्बुल इज़्ज़त ने हमें रमज़ान मुबारक अता फरमाया। मुसलमानों पे ख़ास खसूसी करम है रब्बुल इज़्ज़त का जी। आप ये बताएं बंगश साहब कि जैसे मुसलमानों में ख़ास तौर पर रमज़ान में एक हुब्बुल वतनी का, ख़ुव्वत और भाईचारे का जज्बा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर यही जज्बा पूरे साल उनमें रहे तो आप क्या समझें? देखिए जी, सबसे तो पहले हमें इस बारे में आपको ज़रा मुतला करता चलूँ कि हमारे मुसलमानों के अंदर जो दीन का जज्बा है और जो अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का जज्बा है, जैसे अभी रमज़ान मुबारक आया हुआ है जी, अल्लाह का करम है कि हम मुसलमान लोग सारे मतलब एक अल्लाह की करम नवाजी से अपनी इबादत करते हैं, रोज़े रखते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो हमारा ये जज्बा है, ये जज्बा हमारे हुक्मरानों के अंदर और ये जज्बा हमारे ताजिर बरादरी के अंदर आ जाए, ताकि कि रमज़ान मुबारक के अंदर हमें हर चीज़ की सहूलत होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जनाब आज रमज़ान मुबारक आ गया जी, जो 50 रुपये की चीज़ थी वो इन्होंने 200 रुपये की कर दी है, जो 100 रुपये की चीज़ है उसको 300 रुपये कर दिया। लिहाजा इस वजह से काफ़ी जो हमारे मुसलमान बरादरी जो गरीब गुरबा लोग हैं वो असल तरीके से अफ्तारी भी नहीं कर सकते। यहाँ तक कि वो बेचारे पानी के साथ अफ्तारी कर लेते हैं, सूखी रोटियों के साथ अफ्तारी कर लेते हैं। ये सारी ज़िम्मेदारी हमारी हुक्मरानों की है कि अल्लाह ने हमें रमज़ान मुबारक अता फरमाया है। आप अगर देखें कि 25 दिसंबर जब गोरों के ईसाइयों का आता है तो देखते हैं कि हर चीज़ की 50% प्राइस लेस हो जाती है, लेकिन हमारे यहाँ लेस होने के बजाय लुट मार शुरू हो जाती है। इसमें मैं कहता हूँ किसी का भी कसूर नहीं, सिर्फ हमारी हुकूमतों का कसूर है जो इस पे कंट्रोल नहीं कर सकती। सब बड़ी अच्छी चीज़ की तरफ आपने तवज्जो दिलवाई। जैसा कि आपने खुद ही कहा कि पूरी दुनिया में जो है रमज़ान के आते ही चीज़ों के जो प्राइस होते हैं वो लेस हो जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ महंगाई अरूज पे चली जाती है। और इसके अलावा मुख्तलिफ रमज़ान बाज़ार भी, जिनको सस्ता बाज़ार के नाम से पुकारा जाता है, लगाए जाते हैं, लेकिन वहाँ पर चीज़ें ना तो सस्ती मिलती हैं और नया मेयारी मिलती हैं। तो आप क्या समझते हैं, हुकूमत जो है वो सिर्फ ये सिर्फ एक आम पब्लिक को दिखाने के लिए एक ड्रामा है? देखिए जी, आप अगर सस्ते बाज़ार की बात करते हैं, ये टोटली एक आवाम के साथ धोखाबाजी हो रही है। वहाँ आपको असल चीज़ नहीं मिलेगी, वहाँ टोटली मतलब आला मेयार की चीज़ वहाँ आपको मिलेगी नहीं। और वो मैं आपको बताऊं कि मैंने खुद विज़िट किए हैं, वो वहाँ से ना तो बंदा प्याज ले सकता है, ना टमाटर ले सकता है, ना फ्रूट ले सकता है, और ना ही उनकी कीमतें कम है। ये सिर्फ आवाम को दिखलावे के लिए कर रहे हैं कि ताकि हम कुछ काम करें। देखिए, आपका इस सस्ते बाज़ार लगाने का काम नहीं है, आपका काम है कंट्रोल करना पूरे पाकिस्तान के जितने भी ताजिर बरादरी हैं, जो भी मतलब है कि इससे रिलेटेड हैं, उनको कंट्रोल करना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। कि आप सस्ते बाज़ार लगा के आवाम से जान नहीं छुड़ा सकते। आपका काम है कि जनाब हमें ये चाहिए कि हम इस रमज़ान अल मुबारक में हम चीज़ों को 50% लेस करें, ताकि गरीब आदमी भी आराम से अपना रमज़ान मुबारक गुजार सके। ये नहीं कि गरीब आवाम आपको धोखे दे। मैं एक आम मिसाल के तौर पे वेलफेयर सोसाइटी का भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह प्रेसिडेंट हूँ, आल पख्तून का भी प्रेसिडेंट। मैंने बड़े बड़े लोगों को देखा बाखुदा कि जो रमज़ान मुबारक में मतलब अफ्तारी नहीं कर सकते। ये किसका कसूर है, ये इनसे पूछा जाएगा। हम तो अपनी बात करते हैं कि चले हम एक वेलफेयर का काम कर रहे हैं, या कोई ऐसे 10, 50, 100 बंदों के साथ हम जवाबदेह होंगे, लेकिन ये हुक्मरान 18 करोड़ हवाम के जवाबदेह हैं। इन्होंने अल्लाह को जवाब देना है कि आप जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं, ये ताजर, ये जो भी है, इन सब ने अल्लाह को जवाब देना है। हम मुसलमान खाली नाम के मुसलमान रह गए हैं। आप इस मुल्क के अंदर देखें, आज हमारी
नौजवान औरत घर से बाहर औरत नहीं निकल सकती, लड़कियां बाहर नहीं, उनकी इज्जतें महफूज नहीं है, किसी का पता ये क्या है, ये सब हुक्मरानों का कसूर है। यहाँ कोई कानून कोई आइन नहीं है। अगर कानून और आइन होता, तहफ़्फ़ुज़ होता, तो हर गरीब को भी तहफ़्फ़ुज़ मिलता। सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से मैं तो यही कहूँगा कि यकीन करें, अगर आइन है, कानून है, वो सिर्फ गरीब के लिए है। महंगाई है गरीब के लिए, अमीर को क्या लगे महंगाई से? अगर मतलब टमाटर 200 रुपये किलो तो ले लेंगे, वो तो गरीबों का खून चूस रहे हैं। असल जो चीज़ है जो इस अवाम तक पहुँचाने का है, वो इन हुक्मरानों की ज़िम्मेदारी है कि ताकि हम रमज़ान मुबारक के अंदर ये चीज़ें सस्ती करें और आम आदमी तक हम ये सहूलत पहुँचाएँ। लेकिन मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि हमें इस तरफ बिल्कुल दिखलावा नहीं हो रहा है। ये टोटल मैं कह रहा हूँ कि इस कौम के साथ ज़्यादती है, और इस ज़्यादती का इंशाअल्लाह एक बात नहीं है, हमें मुसलमानों का ये अल्लाह पे ज़ात पे यकीन है कि एक दिन हमने जवाब देना है, एक दिन हमने जवाब देना है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे हमने खड़े, उसने हमें अपने आगे खड़ा करना है, तो वहाँ हम लोग क्या जवाब देंगे? हम अगर इस चीज़ को देखें तो मैं कह रही, ना महंगाई होगी ना कुछ, और उनके अंदर बरकत भी नहीं होती। अगर ये लोग आज मिसाल के तौर पे गरीब गुरबों के साथ ज़्यादतियाँ करें तो बाखुदा इन भी सुकून से नहीं रह सकते। असल चीज़ है कि हमने अल्लाह के हुक्म को माना है, अपनी नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे चलना है, तो इंशाल्लाह मैं कहता हूँ सब कंट्रोल हो जाएगा। आज हमारे मुल्क के अंदर बेरोज़गारी आप देखें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को सलाम पेश करते हैं कि उनके आने से रब्बुल इज़्ज़त की मदद से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गई है। जो थोड़ी बहुत है इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से जो हमारी पाक आर्मी कर रही है इंशाल्लाह ये भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ जब आर्मी किसी और मतलब ज़रब अज़ब की तरफ थी तो साथ को और यहाँ पे जनाब नया कट्टा खुल जाता है जनाब, कभी मतलब पनामा लिंक्स आ जाती है, कभी क्या, मतलब मैं कहता हूँ कि टोटल मजाक हो रहा है इस कौम के साथ। इस कौम को सोच समझना चाहिए कि यार हम क्या करें। लेकिन हम एक बात आपको और बताएं, हम पख्तून लोग हैं, हमारे अंदर आप देखिएगा, आज हम एक दफ़ा KPK के अंदर एक दफ़ा हम इन आजमाते हैं, हुक्मरानों को भी आजमाते हैं, MNA जो भी MPA बनते हैं एक दफ़ा दोबारा अगर उससे काम नहीं किया तो हम उसको कभी वोट नहीं देते। लेकिन मुझे बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि जब से ये मैं कह रहा हूँ कि जमहूरियत आई है इस मुल्क के अंदर, आप देखें पंजाब के अंदर टोटली आपका चीफ मिनिस्टर एक ही बंदा आ रहा है, बाकी किसी का कोई हक नहीं है। और पंजाब के अंदर जो जराइम हो रहे हैं, पंजाब के अंदर जो औरतों की इज्जत लूटी जा रही है, पंजाब के अंदर जो आज आप देख लें, पंजाब के अंदर औरतों को बच्चियों को जिंदा जलाया जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे KPK के अंदर ये चीज़ नहीं है। वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ नहीं कि आप देखें किसी की इज्जत लूटी गई है, और KPK के अंदर हमें चीज़ें बिल्कुल नहीं है। लेकिन हम लोग फिर भी बार बार कहते कि नहीं यही है। मैं कहता हूँ चेंज लाओ। मैं किसी पार्टी की बात नहीं करता हूँ, मैं एक अपनी पार्टी लीड कर रहा हूँ, मुत्तहिदा उलमा मशाइख कौंसिल ऑफ पाकिस्तान का जनरल सेक्रेटरी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अल्लाह से वादा किया है कि हम इंशाअल्लाह ज़्यादा बात तो नहीं करते, लेकिन हमने इंशाअल्लाह इस पाकिस्तान के अंदर इंशाअल्लाह निज़ाम मुस्तफ़ा अरेंज करेंगे। इंशाअल्लाह निज़ाम मुस्तफ़ा की लिए हम लड़ेंगे, और इंशाअल्लाह जब निज़ाम मुस्तफ़ा का बिल यहाँ पास हो गया तो रब्बुल इज़्ज़त की करम नवाजी से इंशाअल्लाह सारे जराइम ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएंगे। ये बताएं, अपनी ये जो आपकी उलमाई कौंसिल है इसकी कुछ एक्टिविटीज़ के बारे में हमें डिटेल। सर इसकी एक्टिविटी तो अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी को इलेक्शन कमीशन इशू का अभी थोड़ा सा अरसा हो गया, लेकिन पहले इस पर हमने बड़ा वर्क किया, और इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी गद्दी नशीन हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ है। हम जहाँ भी जाते हैं अच्छा रिस्पांस देते हैं, क्योंकि कोई भी मुसलमान नहीं कहता कि मुझे निज़ाम मुस्तफ़ा नहीं चाहिए, वो कहता है हमें निज़ाम मुस्तफ़ा चाहिए। हमारी आइन के अंदर, हमारे मंशूर के अंदर भी, मैं अपने मंशूर के अंदर ये चीज़ लिखी हुई कि इंशाअल्लाह सबसे पहले हम निज़ाम मुस्तफ़ा की बात करेंगे, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा। जो भी इंशाअल्लाह स्टेप बाय स्टेप हम चल रहे हैं, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द हमारी पार्टी इंशाअल्लाह उभरेगी, और अल्लाह की करम नवाजी से इंशाअल्लाह हमने आपको एक बात पहले बता दी कि ना हम करप्ट लोग साथ मिलाते हैं और ना करप्ट लोगों के साथ हम चलेंगे। हमें साफ़ सुथरे लोग चाहिए ताकि इस मुल्क की हम खिदमत कर सकें। पंकज साहब, जैसा कि आपने अपनी जमात का जिक्र किया, चलें अभी तो आपकी जमात इब्तदाई मराइल में है, इससे पहले भी बहुत सी हमारी मजहबी जमातें हैं, लेकिन आज दिन तक वो बरसर इक़्तिदार नहीं आ सकी, इसकी क्या वजह है? देखिए जी, जहाँ तक आप मजहबी जमातों की बात करते हैं, अब फजल रहमान की मजहबी जमात नहीं है जी, वो अभी तक जो भी गवर्नमेंट बनती है उनके साथ जनाब बरसे इक़्तिदार होती है। और दूसरी बात,
مذہبی جماعتوں کا جو ہے نا یہاں پہ آج کل جو ہماری مذہبی جماعتیں بنی ہیں یہ تو ٹوٹلی پیسے بٹور رہی ہے جی. میں ان کو بالکل ایگری نہیں کرتا. انہی کی وجہ سے ساری خرابیاں پیدا. اگر یہ مذہبی جماعتیں ہماری ٹھیک ہو جائیں تو میں کہتا ہوں اس ملک کے اندر انشاءاللہ امن بھی آئے گا, سب کچھ ہوگا. تو ہماری مذہبی جماعتیں جو ہے نا جی وہ بھی بس مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے. آپ نے اپنی جماعت کا نام علماء رکھا ہے, ٹھیک ہے, مشائع علماء, لیکن آج دن تک ہمارے جو علماء ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے نہیں ہو سکے, تو آپ کیسے ان لوگوں کو متاثر؟ دیکھیں جی, ہمارا کام ہے کوشش کرنا کہ اگر ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اب ابیل مطلب چولہے میں پانی لے کے اس کنویں میں پھینکتا رہا تو کسی نے پوچھا کہ تو کیا کرے, اتنی بڑی آگ اس کنویں میں لگی اور تیری مطلب قطرے سے کیا ہوگا؟ تو اس نے بڑا پیارا سا جواب دیا. اس نے کہا کہ قیامت والے دن میں اللہ کو جواب دوں گا کہ میں نے بھی اپنا حصہ ڈالا تھا. تو باقی انشاءاللہ اللہ کی کرم نوازی سے ہم دیکھ رہے ہیں اور ابھی ہم انشاءاللہ اس پہ ورک بھی کر رہے ہیں. ہمارے جو چیئرمین ملک صفدر علی عوان صاحب وہ الحمدہ ہم دن رات لگے ہیں جی, اور اللہ کی کرم سے انشاءاللہ اس کا بہت جلدی انشاءاللہ رزلٹ آئے گا. آپ نے کے پی کے کا ذکر کیا تھا, پنجاب کی نسبت آپ نے اس کو ترجیح دی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس نے کے پی کے میں کچھ کام کیا یا کچھ اس میں بہتری لائی؟ دیکھیں جی, پی ٹی آئی کی تو میں اس لیے کہ انہوں نے کوئی بہتری وہاں پہ نہیں لائی جی, کوئی وہاں پہ ترقیاتی کام انہوں نے نہیں کیے. اس بارے میں تو اگر آپ کہیں کہ پی ٹی آئی, میں کہتے ٹھیک ہے عمران خان کو اگر ہم نے ایک دفعہ وہاں سے الحمدللہ کی پی کے سے ہماری عوام نے ہماری قوم نے اس کو فل میجارٹی کے ساتھ الحمدللہ ووٹیں دی ہیں, تو میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ اس پہ اگر وہ پورا اترے تو نیکسٹ آئے گا, نہیں تو آپ اس کا بھی رزلٹ دیکھ لیجئے گا جی. ہماری کے پی کے اندر یہ چیز نہیں ہے کہ عمران خان آئے جی, فضل الرحمان ہے جی, یہ فلاں, نہ, یہ پیپل پارٹی دیکھیں ہم نے ہر ایک پارٹی کو موقع دیا جی. ہم نے عوام نیشنل پارٹی نے پختونوں کا نعرہ لگایا تھا, اور کب سے, اور میرے انداز کے 25 سال بعد اقتدار میں آئے, 30 مطلب عوام نیشنل پارٹی کی گورنمنٹ بنی تھی, دوبارہ آپ نے ان کو دیکھ لیا. علماء فضل الرحمان صاحب کی جو پارٹی تھی ان کو آپ نے دیکھ لیا, پیپل پارٹی کو آپ نے دیکھ لیا, نون کو بھی ہم نے دیکھ لیا, اب آخری جو آتا ہمارے پاس پی ٹی آئی, اس کو بھی اگر انہوں نے اچھا رسپانس دیا تو میں کہتا ہوں شاید کچھ بہتر ہوگا ادروائز, لیکن وہاں بھی ان کی انشاءاللہ اتنی وہ چیز نہیں ہوگی. ابھی جو پاناما لیگ کی اگر ہم بات کرتے ہیں جس نے ایک پوری دنیا میں ہلچل مچا دی اور خاص طور پہ پاکستان میں بھی اس کے بڑے گہرے اثرات مرتب ہوئے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی اپوزیشن اکٹھی ہے, وہ چاہتی ہے کہ اس کی ایک صاف اور شفاف انکوائری ہو, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ پائے تکمیل تک جائے؟ یہ بھی پاناما لیکس کی بات آپ کر رہے ہیں, یہ بھی ٹوٹل قوم کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے. اس ملک کے اندر جتنی بھی کمیٹیاں بنی, جتنے جوڈیشن کمیٹی انہوں نے بنائی ہیں جی, آج تک اس کا کوئی رزلٹ نہیں آیا. یہ صرف ایک اور انہوں نے شوشہ چھوڑا ہوا ہے جی کہ پاناما لیکس کی. اگر میں ایک بات کرتا ہوں کہ آپ اگر صاف ہیں آئیں عوام کو سامنے بتائیں کہ ہم نے کوئی کرپشن نہیں کی ہے, اور آپ عوام کی جواب دیں, عوام آپ سے جواب مانگ سکتی ہے, لیکن یہ آپس میں لگے ہیں جی عمران خان کو جواب دے رہے ہیں جناب. جناب آپ کے پیچھے عمران خان لگا ہے, آپ کے پیچھے پیپل پارٹی. آپ آئیں قوم کو بتائیں کہ جی ہم نے کوئی کرپشن نہیں کی ہے, عمران خان کو بھی چھوڑ دیں, پیپل پارٹی کو بھی چھوڑ دیں, اپوزیشن کو بھی چھوڑ دیں, آ جائیں بتائیں قوم کو, کیونکہ آپ 18 کروڑ عوام کے جواب دے ہیں, ان قوم کو بتائیں کہ جی ہم نے کوئی کرپشن نہیں کی ہے. پاناما لیکس کا ایک دیکھیں یہ بھی ایک شوشہ ہے, یہ بہت جلد ختم ہو جائے گا. جو یہ آپس میں لگیں جی, بندر باڑ انہوں نے لگائی ہوئی ہے جی, یقین کریں کوئی بھی پارٹی انہوں نے اپنے آپس میں بندر باڑ لگائی ہوئی کہ جناب انہوں آپس میں جو بھی کرپشن جو کچھ بھی کرتے آپس میں چھپاتے ہیں. آپ دیکھ لیں گے اس کا بھی رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا. جیسے جب کوئی بجٹ تیاری ہوتی ہے, کوئی دھرنے آ جاتے ہیں, کوئی پاناما لیکس آ جاتی ہے, کچھ اور مسئلے مسائل, عوام کا دھیان اس طرف ہو جاتا ہے, ادھر انہوں نے اپنا کام کرنا ہوتا ہے وہ کر کے دکھا دیتے ہیں, عوام بس اس طرف پڑ جاتے ہیں. ہماری بڑی سادی سی عوام ہے پاکستانی قوم, اور بڑی یقین کریں کہ یہ اگر ان کے اندر شعور آ جائے تو میں کہتا ہوں کہ یہ حکمران انشاءاللہ کبھی بھی کرپشن نہیں کریں گے, ورنہ ان کو موقع ملے گا. ابھی آپ نے بجٹ کی بات کی ہے, تو لیٹسٹ ابھی بجٹ پیش ہوا, میرے خیال میں کل پنجاب کا بجٹ پیش ہونے کو جا رہا ہے, تو آپ اس بجٹ کو عام عوام کے لیے کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی راز صاحب, بجٹ کی آپ بات کرتے ہیں, بجٹ اس کو کہتے ہیں کہ جب سال میں ایک دفعہ پیش کیا جائے, ٹھیک ہے نا جی,
اس کو ہم بجٹ کہتے ہیں. جیسے غلام اسحاق دور میں، جنرل ضیاء دور میں مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب بجٹ میں چیزیں مہنگی ہوتی تھی اور وہ بھی پٹرول 25 پیسے 50 پیسے مہنگا ہوتا تھا. آج بجٹ تو اس کو آپ کہیں کہ جب سال کے بعد پیش ہوگا. آج نیا ریٹ ہوتا ہے، کل صبح کچھ اور ریٹ ہوتا ہے. ہم اس بجٹ کو بجٹ ہی نہیں مانتے جی. بجٹ تو آپ بکتا عوام کو ریلیف دیں. مہنگائی آپ 200% کر دیتے ہیں اور تنخواہیں 10% بڑھا دیتے ہیں. لوگ خودکشیوں پہ مجبور ہوتے ہیں، لوگ کرپشن پہ مجبور پہ لازمی انہوں نے پھر کرپشن کرنی ہوتی ہے. تو آپ اگر ایک بجٹ کو اس طریقے سے پیش کریں، عوامی بجٹ جس کے اندر غریب غربا کا بھی خیال رکھا جائے، یہ نہیں کہ جس کے اندر بیوروکریٹ سے مزے کرتے رہیں یا سیاستدانی کا مطلب مزے کرتے رہیں. آپ غریب عوام کا سوچیں اور وہ بجٹ اس طریقے سے تیار کریں کہ تاکہ غریب عوام کو ریلیف ملے. بڑی بدقسمت سے میں کہہ رہا ہوں، یقین کریں کہ بس ہم اللہ سے دعا کرتے کہ یا رب العزت ہمارے اوپر کرم فرما دی بس. اور باقی بجٹ تو میں نے آپ کو بتایا، بجٹ تو ہم مانتے اس لیے کہ بجٹ روز نیا بجٹ ہوتا ہے. آپ ماشاءاللہ میڈیا سے آپ کو وابستہ ہیں، آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ صبح کیا شام کو کچھ اور ریٹ ہوتا ہے، ایک شاپ پہ جو کچھ اور دوسری شاپ پہ کچھ اور ریٹ ہوتا ہے. یہ بجٹ تو نہ ہوا نا جی. بجٹ تو اس کو آپ کہیں کہ جب ایک سال تک مسلسل اس کا ایک ریٹ رہے کہ جناب آج ہم نے چیز کر لیں. کہ یہاں میں کہہ رہا ہوں بس روز بروز بجلی مہنگی ہوتی ہے. اب 13 پیسے بجلی سستی کر دی بجٹ میں، بڑے چھلاگے لگا رہے ہیں. اور 6 روپے 8 روپے انہوں نے فی یونٹ مہنگی کی ہوئی ہے اور 13 پیسے کو دیکھ رہے ہیں، 8 روپے کو نہیں دیکھ رہے ہیں. آٹے کو آپ دیکھیں، آٹے کا ریٹ کہاں چلا گیا؟ 10-20 روپے کم کرتے تو جناب واہ واہ ہو جائے حاجی ہم نے مطلب غریب عوام کو ریلیف دے دیا. میں کہہ ڈرامہ بند کرے، ٹوپی ڈرامہ بند کرے عوام کے ساتھ. عوام نے آپ کو ووٹیں دی ہیں، عوام آپ سے جواب دے، آپ عوام کے جواب دہ ہیں. لیکن کون جواب دیتا ہے یہاں پہ؟ عوام کو تو یہ جواب نہیں دیتے، یہ تو بس اپنے لگے ہیں جناب. اور میں ایک بات کرتا ہوں پرائم منسٹر صاحب سے بھی کہ آپ پورے پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، آپ نون کے پرائم منسٹر نہیں ہیں. ناظرین، یہ تھے محمود خان بنگش صاحب. ان کی باتیں آپ نے سنی. انہوں نے یہی کہا کہ اگر ہر انسان اپنی رسپانسبلٹی کو فیل کرے اور آج ہم برادری عزم سے نکل آئیں اور ایسے لوگوں کو سلیکٹ کریں جو واقعی ملک اور قوم کی بہتری کے لیے کام کریں، تو کوئی بات نہیں کہ پاکستان دنیا کے عظیم ترین ممالک میں شامل ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اجاز راجہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.